बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर 100 बातों की एक ही बात, पेशावर के इस मैसिव जलसे ने ना, जिसे कहते हैं ना, ताकतवरों की कांपे टंगवा दी हैं। और सर यही तो वजह है, सबको चुप लग गई। आपको रात को किसी जगह पे तारड़ नजर नहीं आएंगे, आपको रात को किसी जगह पे अजमा बुखारी नजर नहीं आएंगी। वो छोड़ दें जी, वजारत दाखिला का कोई वजीर ममलिकत ही चाहे क्यों ना हो, आपको दानियाल वगैरह कहीं नजर नहीं आएंगे। जी हाँ, बिल्कुल खामोश। अवाम ने जो रिस्पॉन्स दिया, किसी क़यादत के पैगाम का इंतजार नहीं था, किसी बड़ी तकरीर का अवाम को इंतजार नहीं था। अवाम ने सिर्फ खुद जवाब देना था 8 फरवरी की तरह के, इमरान खान साहब आप जब आवाज देंगे हम आपके साथ खड़े हैं। खैर उसके कि जितने भी एमएनए थे वो ये कह रहे थे कि दोबारा 24 नंबर की कॉल दी जाए, ये सब कुछ किया जाए, करारदादे भी पास हुई, सब हुआ। नो, अवाम ने बताया जी कि वो किसके साथ है। अवाम ने बताया कि इमरान खान साहब की कॉल पे हम उनके साथ हैं, विदाउट किसी एग्जिजरेशन के। जो सच है सर वो तो बोलना चाहिए ना, हाथ कंगन को आरसी क्या क्या। जी हाँ, बहरहाल मैं चीज़ें तो आपके सामने बतानी है। मंजर हाल क्या टार्चें लगी हैं सर। उस टार्च जलने के बाद जो पता लग रहा था बड़े बड़े बुर्ज उलट गए सर। सिर्फ जलसा गा नहीं, पिशावर रोशन था। मैं तो कहता हूँ पूरा पिशावर ही जलसा गा था। मैंने पिशावर की तारीख में इतना बड़ा जलसा नहीं देखा जी। नहीं तो हुकूमत की हलकों में खामोशी से अंदाजा लगा लें, अवाम ने खुद ही फ्रंट सीट संभाली। और यमीन गंडापुर 5.5 मिनट की तकरीर, अवाम क्या जवाब दे रही। वो रिस्पॉन्स ही अजीबो गरीब। तालिबा खान साहबा ने जो बात की, हाँ, खतून कमाल थी, नहीं खड़ी हुई, स्टेज पे नहीं आई। फिर उन्होंने कहा मेरे भाई ने कॉल दी, इमरान खान ने, पार्टी के लीडर ने कॉल दिया। नेकाम वर्कर एक पाकिस्तानी बनकर पंडाल के अंदर बैठ के, जहां औरतों की जगह, वहां बैठ कर उन्होंने सारी तकरीर सुनी। बहरहाल जो मैसेज था ना वो पास हो गया, जो मकसद था ना वो मुकम्मल तौर पर पूरा हो गया। अब इस मैसेज का असर क्या लें क्या ना लें, ये सब चीजें हैं। बहरहाल सलमान अकरम राजा साहब ने 4 करारदादे पास की। बहरहाल दरवे करारदादों से अगर काम सारे हो जाने से तो कमाल था, लेकिन फिर बोल रहा हूं मैसेज वही था कि जो अवाम ने इकट्ठे होकर देना था। करारदाद नंबर 1, 8 फरवरी के मैंडेट चोरी को मुस्तरद करते हैं। सब ने कहा जी मुस्तरद करते हैं। करारदाद नंबर 2, 8 फरवरी की वोट चोरी को छुपाने के जुल्म और मीडिया पर सख्ती को तस्लीम नहीं करते। सब ने कहा तस्लीम नहीं करते। करारदाद नंबर 3, सुबह खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन तमाम सूबों के पानियों पर डाके, बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों को मुस्तरद करते। सब ने कहा मुस्तरद करते हैं। इमरान खान समेत तमाम सियासी सिरान की नाहक कैद को मुस्तरद करते हैं। चारों करारदादें मंजूर कर ली। नहीं सर, असल चीज़ क्या थी, जब जब अली अमीन गंडापुर साहब आए थे तो कहा मैं बहुत बड़ा ऐलान करूँगा। कोई ऐलान हमें भी पता था, उनके ऐलान से ना किसी को फर्क पड़ता ना कुछ है। हाँ, उन्होंने ये जरूर कहा, वो कहते हैं क्या शेर है, क्या सादा है मीर जिनके सबब, क्या सादा है मीर बीमार हुए जिनके सबब, उसी अत्तार के लौंडे से दवा मांगते हैं। यही है ना सर। वो क्या कहते हैं, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, आप 25 करोड़ अवाम के मुहाफिज हैं, आप 25 करोड़ अवाम के लीडर का मसला हल करें। आसिम मुनीर साहब से ही वो इलाज मांग रहे हैं। जी हाँ, उन्होंने कहा। लेकिन इमरान खान कहता है इस मुल्क में आसिम लॉ है। फील्ड मार्शल से कहता हूँ आप 25 करोड़ अवाम के सिपा सलार है, आपका फर्ज बनता है कि जो इमरान खान कह रहा है आप इस बात की वजाहत करें। सर, एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। वो आपको वजाहत करते हुए नजर नहीं आ रहे आसिम मुनीर साहब? ये वो वजाहत करते हुए नजर आ रहे हैं। शानदाना गुलजार ने बात बोली, उन्होंने कहा पाकिस्तान इसलिए नहीं बना कि मरियम और बिलावल मजे करें और हमारी कौम तबाह हो जाए। ये मादनियात के भूखे मादनियात के पीछे पाकिस्तान को बर्बाद कर रहे हैं। तीरा और खैबर में धमाके, जबकि बाजोड़ में ऑपरेशन और बलूचिस्तान में तबाही हो रही है। कोई चीज़ नहीं। मगर सर वो टॉर्च वाला सीन था ना, कमाल था जी। पूरा पिशावर जैसा। फैसल जावेद खान आपको पता है खास स्टाइल है उनका। मैं इसका कंपैरिजन नहीं करता, मगर मैं कह रहा हूँ कि हाँ, यहाँ तो लोग तैयार बैठे हुए थे। आजम सवादी ने कहा कि मेरे जिस्म का इंच इंच पर फस्तायत की निशानी ने इतना तशद्दुद हुआ है मेरे ऊपर। लेकिन कैदी नंबर 804, सुन लो, जब तक तुम जेल से बाहर नहीं आते, मुझे अपने परवरदिगार की कसम है, मैं चट्टान की तरह खड़ा रहूंगा। बहरहाल अली मीन गंडापुर साहब ने आसिम मुनीर साहब से कहा है कि आप 25 करोड़ आवाम के मुहाफिज हैं, 25 करोड़ के लीडर का मसले का हल निकालें। यानी उन्हीं से मसले का हल मांगा जी। जी हाँ, अली मोहम्मद खान साहब का नारा बड़ा चला जी, ना वो भागा ना वो बीमार, कैदी नंबर 804 ने पेशावर से मैं ये सारे लगाए जी। ये सब हो बड़ा एक मैसिव इंप्रेशन गया है, एक तगड़ा इंप्रेशन गया है। ये तो सब चीज़ें पेशावर के जलसे के हवाले से ही पता चली थी। अच्छा जी, मैंने कहा इसके इसी बहाने कोई आगे कुछ बात नहीं कीजिए। उधर वो मसला भी बहुत बढ़ गया ना सर, उसका कोई हल निकल ही नहीं रहा। या
اسی جلسے میں علیمہ خان صاحبہ کہتے ہیں، جو پی ٹی آئی کے آفیشیل پیج پہ آیا، نیچے پنڈال میں بات کر رہی تھی کسی سے، انہوں نے کہا عوام میں جو نظام کے خلاف غصہ ہے نا، عوام میں جو نظام کے خلاف غصہ ہے، وہ مجھے اڈیالہ کی طرف مارچ کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں سے اڈیالہ کی طرف مارچ کروں۔ میں تو کال نہیں دوں گی، لیکن جو ملک میں ظلم کا نظام ہے، حالات بنگلہ دیش، سری لنکا اور نیپال کی ہی طرف جا رہے ہیں۔ نے کہا عوام کا یہ پریشر ہے، عوام ایسے ہی رات کو یہی رسپانس کر رہی تھی کہ چلیں ایک بار پھر ریلی کی شکل میں چلیں ایک بار پھر مارچ کی شکل میں چلے اسلام آباد۔ عوام کو کوئی فکر نہیں تھی پچھلی 26 کو کیا ہوا تھا تو اس 26 کو کیا ہوا۔ اگر یہ عوام کا یہ پریشر ہے، وہ نظام کے خلاف غصہ ہے، وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں کال دوں، لیکن میں نہیں دوں گی کال۔ بہرحال ساری دنیا نے دیکھا جی، بیرسٹر گوہر بھی تھے، علی امین گنڈا پور بھی اسٹیج پہ تھے، سیاری کی عالم موجود تھی، لیکن عوام کی عادت کی نظریں نہیں دیکھ رہی تھی، ان کی تقریریں نہیں سن رہی تھی، صرف ووٹ، اور صرف یہ پیغام دینے آئی تھی کہ اڈیالہ میں قید رہنما ہمیں پکارے گا تو ہم اس کی آواز پہ لبیک کہیں گے۔ تو عوام نے لبیک کہا ہے، اور بڑے تکڑے طریقے سے لبیک کہا، پتہ چلا تھا صاحب۔ ادھر شمع جنیجو والا معاملہ گلے میں پھنس گیا سر جی، کوئی ڈس ہونے، رات کو خواجہ آصف صاحب ایک پروگرام میں تھے جی، پروگرام میں آنے کے بعد انہوں نے کہا جناب میں اس کو جانتے ہی نہیں ہوں، ہوٹل کی لابی میں کئی عورتیں ہیں، کئی لوگ ہیں، جب میں جہاں بھی جاتا ہوں میرے ساتھ سیلفیاں کھنچواتی ہیں، اس خاتون کو تو میں جانتا نہیں جس نے میرے ساتھ تصویر کھینچی۔ اچھا شہباز شریف صاحب بھی نہیں جانتے، بڑی بات ہے۔ انہوں نے کہا میں تو اس کو جانتے نہیں ہوں، بہت سارے لوگ ملتے ہیں، تصویر بھی بناتے ہیں، لیکن میں اس خاتون کو نہیں جانتا۔ انہوں نے اس حوالے سے یہ کہا، انہوں نے کہا میں حیران ہوں کہ وہ اسرائیل کے متعلق کیسے دعوے کرتی رہی ہے شمع جنیجو۔ انہوں نے کہا نہیں میں نہیں مانتا کہ اس کے پاس ذاتی فائلیں ہوں گی، سرکاری ٹاپ سیکرٹ فائلیں ہوں گی۔ انہوں نے کہا میں نہیں مانتا، خواجہ آصف صاحب کہتا ہے میں نہیں مانتا اس بات کو کہ یہ شہباز شریف صاحب کی تقریریں لکھتی ہے۔ انہوں نے کہا میں نہیں مانتا۔ وہ بھائی بتا دیں پھر تمغہ امتیاز کیوں دیا آپ نے انہیں، کیا کیا ہے، کس بنا پر دیا ہے؟ تو رات کو یہ ہو رہا ہے سب کچھ، ہر لحاظ سے کوئی اونرشپ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے ابھی تک۔ اب آئیں گے جب شہباز شریف نے کہا مجھے ذرا پہلے آنے دیں، پھر میں اس کا پروب کراؤں گا کہ یہ عورت کس طرح اس جہاز کے اندر بیٹھی ہے جس جہاز میں وزیر اعظم تھے، ایئر فورس ون کے، لیکن ابھی فی الوقت میں اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کر سکتا۔ تو یہ معاملہ اس حد تک بنا ہوا جی اس وقت، جس کی صرف تردیدیں ابھی تک آ رہی ہیں اور کیا ہے کم نہیں۔ بہرحال جو پوزیشن اس وقت نظر آ رہی ہے اس پوزیشن کے مطابق تو سر عوام نے جو میسج دینا تھا وہ دے دیا ہے۔ اتنا شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی، شہباز شریف صاحب کی اقوام متحدہ میں تقریر ہوئی، ٹرمپ سے ملاقات ہوئی، سب ہوا، سارا مزے میں۔ میرے پاس کریٹیسائز کرنے کے لیے کچھ اس لیے نہیں تھا کہ میرے پاس کریکس آیا ہی نہیں، کچھ مجھے بتایا ہی نہیں گیا وہاں کیا بات ہوئی ہے۔ وہ تو ایک ڈبیٹنگ سوسائٹی ہے نا اقوام متحدہ، اس کی تقریر سے کیا ہوتا ہے، کوئی حل نکل آنا نو، لیکن میرے پاس آیا نہیں تھا۔ لیکن یہ شمع جنیجو والا کہتے ہیں زندگی شمع کی نہیں سی نہ صورت ہو خدایا میری، یعنی یہ والا حال ہو گیا۔ پھر شمع صاحبہ کے پرانے سارے کلپس، وہ عمران خان کو یہودی کہتی تھی اور پتہ نہیں کہتی تھی، اور اب ان کے اوپر یہودی ایجنٹ کا الزام ہے، وہ مبینہ طور پہ نہیں، وہ خود انٹرویو دیتے ہوئے نظر آ رہے، ان کے ٹویٹس بھی سارے بتا رہے ہیں۔ تو بہرحال وہ سب اپنی جگہ پہ، اس نے سارا مزہ کرکرا کر دیا، جو مزہ انہوں نے لینا تھا جیسے بھی لینا تھا، لیکن بہرحال پوزیشن یہ بنی ہے۔ بہرحال ابھی تک یہ نہیں پتا چلا کہ ایئر فورس ون میں وزیر دفاع کہہ رہا ہے کہ غیر متعلقہ عورت آئی ہے، ہمیں نہیں پتا اس بات میں، ہمیں نہیں پتا اس سلسلے میں کہ غیر متعلقہ عورت کہاں سے آئی۔ یہ ہماری حالت ہے، آپ دیکھ لیں، ہم نے دنیا کی سرکردگی کرنے کے لیے نکلے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔